बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज इस्लामाबाद के अंदर सब कुछ अच्छा नहीं है और पहली मीटिंग हुई है GHQ के अंदर, जहां पे फौज के कोर कमांडर्स बैठे हैं और बहुत सारे लोग कह रहे हैं जी वहां फैसला हो गया है, इमरान खान से मुतल्लिक हो गया है। लोगों ने आज वीलॉग्स किए और वहां पे कहा गया जी हम अपनी तैनाती के ऊपर कुछ नहीं होने देंगे और इमरान खान को ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन मैं आपको इससे हट के कुछ बातें बताना चाहता हूं। आज पहली मीटिंग वहां पे हुई, दूसरी मीटिंग वजीर आजम हाउस के अंदर हुई है और उसका एलामिया भी आ गया है। फिर उसके बाद आप जानते हैं कि PDM ने एलामिया जारी किया था, उससे भी तसल्ली नहीं हुई। JUI ने आर्मी चीफ की तैनाती पे अलग एलामिया जारी किया। उसके बाद एक वफ्द आज शहबाज शरीफ से मिलने आया और वो वफ्द कल तक हमें ये बता रहा था कि वो पछता रहा है इस हुकूमत के साथ हाथ मिला के, लेकिन आज उनको 2 ओहदे मजीद दिए गए हैं और वजीर आजम हाउस के अंदर अच्छा खासा आज तमाशा लगा है। और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट भी सारे मामले के अंदर उस बार बार जो एड़ियां रगड़ी गई हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ने भी खान साहब को बुला लिया है और एक इलेक्शन मजीद आ गया है। वो कौन सा इलेक्शन है? शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊं कि GHQ वाली कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस लोग कह रहे हैं जी अचानक हो गई। बिल्कुल भी अचानक नहीं हुई। हर महीने के दूसरे मंगल को मामूल में पहले कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस होती है। पिछले 1-2 महीनों में हमने आखिरी मंगल में देखते रहे। इस बार तीसरे मंगल को मामूल के मुताबिक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसमें कोई ऐसी बात नहीं थी जो इमरान खान से मुतल्लिक हो। उसमें सिर्फ और सिर्फ एक चीज थी और वो आपके न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतल्लिक कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम के हवाले से उन्होंने वाज़ेह तौर पे पैगाम दिया। अब शहबाज शरीफ ने आज काबीना का इजलास भी बुला लिया साथ ही, और काबीना के इजलास के हवाले से उन्होंने कहा जी शहबाज शरीफ बड़ा शानदार काम कर रहे हैं और ये हो गया और वो हो गया। इतना शानदार काम कर रहे हैं, मैं आपको एक खबर इस वक्त देना चाहता हूं कि पाकिस्तान के अंदर जो डॉलर की सूरत हाल है वो मैंने आज को आपको कामरान खान साहब वाली बताई थी, लेकिन उस चीज़ से हट के डॉलर एक बार फिर पाकिस्तान के अंदर मार्केट के अंदर महंगा होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन हुकूमत उसको रोकने में मुकम्मल तौर पे नाकाम हुई है। आज ओपन मार्केट में डॉलर ₹1.75 महंगा हुआ है और इसके अलावा इंटरबैंक में भी डॉलर जो है वो महंगा हुआ है। 82 पैसे आज उसके अंदर इजाफा देखा गया। लेकिन वो किस बात के ऊपर परेशान है? वो इस बात के ऊपर परेशान है, जरा अंदाजा करें। मैं आपको एक खबर देना चाहता हूं जो इससे रेलिवेंस नहीं है लेकिन मुल्कों की तरजीहात। नूरा फतेही आप जानते हैं कि एक इंडियन रक्कासा है, उसका एक शो था बांग्लादेश के अंदर। बांग्लादेश ने आखिरी लम्हे के ऊपर उस शो को कैंसिल कर दिया। अब आपको बताएं क्यों कैंसिल कर दिया। इसलिए कर दिया कि उनके जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो $36 अरब और $90 करोड़ तक पहुंच गए। उसमें कमी हुई है और ये अब भी अगर कमी होने के बाद भी जो पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स हैं उनसे डबल हैं बांग्लादेश के। लेकिन बांग्लादेश ने ये कहा है कि हमने अगर ये शो किया तो हमें डॉलर्स की सूरत में अदायगी करनी पड़ेगी, जिसका हमारे कौमी खजाने में बोझ पड़ेगा, तो हम शो को ही कैंसिल कर देते हैं। ये उनकी तरजीहात है। लेकिन आपकी काबीना ने, आपकी ECC ने, कल आपकी सागदार ने 17 अरब रुपया देने की कोशिश की रिश्वत के तौर पर अपने MNS को, क्योंकि हमने इलेक्शन लड़ना है। अब आज हुआ क्या? MKM बुरी तरह हार गई और बुरी तरह हारने के बाद बिल्कुल सूरत हाल हाथ से निकल गई। फिर इलेक्शन के ऊपर जिस तरह कामरान खान ने अब से 2 दिन पहले ट्वीट किया कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के किरदार के ऊपर सवाल तो उठ रहे हैं। आप जिस तरह से पंजाब को लेकर अलग ट्रीट कर रहे हैं, आप सिंध को लेकर अलग ट्रीट कर रहे हैं, आपकी पुलिस इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के लिए अवेलेबल है लेकिन वहाँ पे इलेक्शन करवाने के लिए अवेलेबल नहीं है। उसके बाद MKM का आज वफ्द जो है वहाँ पे आया और ये जो वफ्द है, इस वफ्द के अंदर मुख्तलिफ शख्सियात मौजूद थी और शहबाज शरीफ मौजूद थे और इधर से राना सनाउल्लाह, साद रफीक और अयाज सादिक शामिल थे। जबकि MKM की जानिब से उनके खालिद मकबूल सिद्दीकी जो सरबराह हैं वो मौजूद थे और शानदार गवर्नर जो सिंध के पॉइंट किए गए हैं कामरान टिसोरी मौजूद थे, वसीम अख्तर मौजूद थे जो कल तक कह रहे थे हम शर्मिंदा हैं, हम शर्मसार हैं, हम पछता रहे हैं, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, और फैसल सब्जवारी थे। अब वहां पे इन्होंने जाके अच्छी खासी इनकी तू तकरार हुई और कहा कि देखें पीपल्स पार्टी बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से, बल्दियाती एक्ट के हवाले से हमारी बात नहीं सुन रही और जब तक नई हल्का बदियां ना हो हमें बल्दियाती इलेक्शन नहीं चाहिए। और आप अंदाजा कर लें MKM ने कल तहफुजात का इज़हार किया और इलेक्शन कमीशन ने आज ही इलेक्शन वहां पे मुलतवी कर दिया। और उसके बाद उन्होंने कहा कि आप और फजलुर रहमान हमारे और पीपल्स पार्टी के मुआहदे के जामिन थे, अब आप फैसला करें कि आपने क्या करना है और क्या करना चाहिए। 6 माह गुजर चुके हैं, बहुत वक्त गुजर चुका है, मुआहदों के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा।
اگر آپ بھی جلد فیصلہ نہیں کرنا یا پیپلز پارٹی ان چیزوں کے اوپر نہیں مانتی تو آپ ہمیں بتا دیں. اچھا ہونا تو پھر یہ چاہیے تھا کہ آپ اتنے ہی تھے تو آج آپ اپنے استعفے وزیر اعظم کو دیتے اور کہتے جی ہم جا رہے ہیں کراچی کے مسائل آپ حل نہیں کر سکتے. لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ وہاں پہ ایسا نہیں ہوا کہ استعفے دیے جاتے, بلکہ شہباز شریف سے 2 مزید عہدے ایم کیو ایم نے لے لیے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا مقصد جو ہے وہ پورا ہو گیا ہے. اور وہ مقصد کیا ہے کہ عہدے لو, حکومتیں سنبھالو اور اپنے معاملات جو ہیں وہ کرو. باقی کراچی کا کیا حال ہے, کراچی والوں کی کیا پوزیشن ہے, اس سے کوئی کسی کو فرق نہیں پڑتا. لیکن ایک بات اور ہے, اور وہ بات ہے جناب عمران خان سے متعلق. خان صاحب جو ہیں اس سے پہلے توہین عدالت کا ایک کیس بھگتا چکے ہیں, اور وہ جو کیس ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر تھا, جہاں پہ انہوں نے جو جج صاحبہ ہیں زیبا چودھری, ان کی عدالت میں گئے, وہاں پہ انہوں نے خود ان سے معذرت کی اور وہ کیس وائنڈ اپ ہوا. لیکن اب ایک بار پھر سپریم کورٹ نے عمران خان کو بلا لیا ہے, اور جس کیس کے اندر بلایا گیا ہے وہ توہین عدالت کا کیس ہے. جو توہین عدالت کا کیس ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ 25 مئی والے واقعات کے اوپر وہاں پہ توہین عدالت کی کارروائی شروع ہوئی تھی, جس کے بعد اس کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا تھا. اور اس کے بعد یہ جو موجودہ حکومت ہے, انہوں نے وزارت داخلہ نے کہا جی عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کریں. ایک درخواست دی, بات نہیں بنی. اس کے بعد کہا جی فوری ان کے خلاف اس درخواست کو سنا جائے, تو دوسری درخواست بھی دے دی گئی. اب ذرا میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ 5 رکنی بینچ 20 اکتوبر کو سماعت کرے گا, اور اس بارے میں نوٹسز بھی سرو کر دیے گئے ہیں. 5 رکنی بینچ ہے, اور اس بینچ کو جسٹس عمر عطا بندیال ہیڈ کریں گے, جسٹس اعجاز الاحسن ان کے ساتھ ہوں گے, جسٹس منیب اختر ہوں گے, جسٹس یحییٰ آفریدی ہوں گے, اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی ہوں گے. لیکن جہاں پہ تحریک انصاف کے خلاف گھیرا تنگ کرنا بہت ضروری ہے, ان کو روکنا بہت ضروری ہے, لیکن جو باقی معاملات ہیں ظاہری بات ہے اس کے اوپر کوئی اتنی زیادہ چیزیں ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. خان صاحب اب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مسائل ہیں اس کا حل صرف اور صرف ایک ہی ہے, اور وہ حل یہ ہے کہ آپ اس ملک کے اندر الیکشنز کروائیں, اور الیکشنز کی صورت میں ہی اس ملک کے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. آج بھی انہوں نے جرنلسٹ سے ملے ہیں, لیکن ظاہری بات ہے یہاں تجربات بہت سارے کیے جا رہے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک خبر دے دوں, اس دوران سپریم کورٹ نے ایک اور ڈیولپمنٹ کی ہے. چونکہ یہ جب سے آئے ہیں تو مختلف اپنے کیسز واپس کروانے کی ان کو بہت پڑی ہوئی ہے, تو نیب جو ریفرنسز ہیں وہ واپس کرنے سے حوالے سے سپریم کورٹ نے تفصیلات مانگ لی ہیں کہ اب تک کون کون سے ایسے ریفرنسز ہیں جو آئے ہیں اور نیب نے واپس کر دیے ہیں. ظاہری بات ہے ایک لوٹ سیل لگی ہوئی ہے, اور لوٹ سیل کیا ہے وہ آپ کے میرے خزانے کے اوپر ڈیبیٹ وہاں پہ چل رہی ہے. نیب ترامیم جو ہیں وہ عمران خان نے ہی چیلنج کی ہوئے ہیں. لگ یہ رہا ہے جو منظر نامہ ہے کہ اب سارا کیس سپریم کورٹ کے اندر ہی آئے گا. نیب ترامیم وہاں پہ, عمران خان کے خلاف توہین عدالت کا کیس وہاں پہ آ گیا, اور اس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل میں چیف الیکشن کمشنر والا معاملہ. اب سمجھ یہ نہیں آتی کہ عمران خان کے خلاف توہین کرنی کیا, حالانکہ توہین تو رانا ثناءاللہ کے اوپر لگنی چاہیے, جس نے عدالت کے کہنے کے باوجود وہاں پہ لوگوں کے اوپر شیلنگ کی, جو ٹی وی کے اوپر مانتا ہے کہ میں نے عمران خان کے کنٹینرز کے لیے الگ سے انتظامات کیے ہوئے تھے, لیکن چونکہ یہ ملک طاقتور ملک ہے, یہ غریبوں کا ملک نہیں ہے, تو اس لیے وہ طاقتور جو شخصیات ہیں ان کے اوپر کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا, اور رانا ثناءاللہ تو آج کل فیورٹ ہیں. ایک خبر اور دے دیتا ہوں, آپ جانتے ہیں کہ الیکشن ہوا, اور اس الیکشن کے اندر جو 16 تاریخ والا الیکشن ہے اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ ملی, پاکستان تحریک انصاف جیت گئی. ایک حلقہ رہ گیا تھا جس کے اوپر پولنگ نہیں کروائی گئی تھی, وہ کرم والا NA45 تھا, قومی اسمبلی کا حلقہ. یہاں پہ بھی عمران خان ہی کینڈیڈیٹ ہے. مجموعی طور پہ خان صاحب 8 حلقوں کے اندر تھے, لیکن 8ویں حلقے کا الیکشن نہیں ہوا تھا, اور اب بتایا گیا ہے کہ اس حوالے سے آج فیصلہ الیکشن کمیشن نے کر لیا ہے, اور حلقہ NA45 کرم کے اندر پولنگ 30 اکتوبر کو ہوگی, اور الیکشن کمیشن نے تمام اداروں کو انتظامات مکمل کرنے کی ہدایات دی ہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب اس سیٹ کے اوپر بھی اب الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ 12ویں دن آج سے لے کے, کیونکہ آج 18 تاریخ ہے, تو 30 اکتوبر کو کرم کے اندر پولنگ سٹیشن ہے, تو PDM تیار ہو جائے. ایک اور شکست کے لیے عمران خان ان کا مقابلہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.